आपका मुझे अफसोस हुआ कि अपोजिशन लीडर हैं कि इस टाइम आपको बिठाया गया है और आप बैठ के टोटल जो है बलूचिस्तान को आप तकसीम कर रहे, डिस्ट्रीब्यूट कर रहे। लोग वहाँ क्यों माइल हो रहे हैं? सीएम साहब, इस चीज़ को आप देखें कि लोगों की अट्रैक्शन वहाँ पे क्यों जा रही है। जनाब स्पीकर साहब, 7-8 दिन तक हमारे डिस्ट्रिक्ट के लोग अपने घरों में महसूर रहे। किसी के घर आटा नहीं, किसी के घर चावल नहीं, किसी के घर खाने को नहीं। जनाब स्पीकर साहब, मैं 31 का ये कंडेम करता हूँ और मेरे ख्याल में इस वाक़े ने पूरे बलूचिस्तान को हिला दिया। जनाब स्पीकर साहब, साथियों ने बात किया मुख्तलिफ, जैसे हाजी बरकत तरीन साहब का जज्बाती और जोश वलवला अंगेज़ जो है उन्होंने स्पीच किया, और जैसे मेरे भाई हाजी जावेद रेकी साहब ने स्पीच किया। अगर मेरिट हम इस असम्बली में जनाब स्पीकर साहब बनाएंगे, मैं समझता हूँ जैसे हाजी जावेद साहब ने कहा कि लोग फ़ोन करते हैं कि नौकरियों के ऑर्डर कब होंगे। क्लास 4 के लिए भी मेरे ख्याल में अगर एक MBA 18-20 हज़ार वोट लेता है वो इलाके में, मेरी CM साहब से गुजारिश है जब आप अपने मेंबर्स को एम्पावर करेंगे तब जाके आप किसी स्टेज पे पहुंच सकते हैं। अभी हम सारा दिन घूमते हैं अपने इलाके में, अपने एरिया में, अगर कम भी हो महीने में 10-15 दिन में अपने जो है हल्के में होता हूँ। यही क्वेश्चन है, हमारे जूते घिस गए हैं सेक्रेटरी साहिबान के पास, मेरे पास हैं जनाब CM साहब। मैं ऐसे सेक्रेटरी साहिबान की निशानदी कर सकता हूँ क्योंकि वन टेकर पे काम चलाते हैं और हमारे नाम से जो है आर्डर होते हैं 6-6 मेरे डिस्ट्रिक्ट में आर्डर होते हैं। मुझे पता नहीं है, मैं उस मिनिस्टर की भी CM साहब आपके साथ शेयरिंग करूँगा, क्योंकि मैं बहुत चाह रहा था कि CM साहब आपसे मैं कुछ शेयर करूँ, लेकिन आपके पास आता था, मिलता था। आपका बिहेवियर अच्छा है और ये है कि आपने मेरे ख्याल में टोटल जो सूबे का जो आपने एक जिम्मेदारी, एक बोझ है आपने उठाया, उसमें एनी टाइम आए, आपने टाइम दिया है, शेयरिंग बहुत, लेकिन मुझे टाइम नहीं मिला, शायद मैं अपने हल्के में मसरूफ़ रहा। जनाब स्पीकर साहब, कहा जाता है कि ऑल इज़ वेल, ऑल इज़ नॉट वेल, कुछ अच्छा नहीं है। जब अच्छा आप हर अपने मेंबर को, जैसे हाजी बरकत साहब कहते हैं, हाजी बरकत साहब के साथ ये लफ्ज़ जो कहते हैं, ये लफ्ज़ उनके साथ पूल जैसे उनके बातों से वो तो कह रहे हैं कि मैं पूल, लेकिन हमें जो है पूल की तरह नहीं, अंगारों की तरह लगता है, क्योंकि इस टाइम हम अपोजिशन से हैं। अपोजिशन के अगर आप मेरिट एक डिस्ट्रिक्ट को आप देंगे 400 पर ईयर, उसको आप 400 से 500 मिलियन देंगे। 400 से 500 मिलियन मेरे ख्याल में एक यूनियन काउंसिल में आप नहीं दे सकते। अगर बलूचिस्तान 44% बलूचिस्तान जो है पाकिस्तान के हिस्सा है और एक डिस्ट्रिक्ट में आप देते हैं 10 से 15 बिलियन, एक नाजत के साथ मैं नाम नहीं लूँगा, कोयटा के इतने छोटे से हल्के में है या कोयटा से बाहर हो, अगर 10-15 बिलियन वहाँ पे चले जाएं और मैं 400-500 बिलियन मेरे ख्याल में मैं सोचता हूँ कि उठाऊँ या ना उठाऊँ। जब मेरिट आपकी असम्बली में हो, जब आप काम करें, लोग काम मांगते हैं, हम जाके बैठते हैं 10-10, 20-20 दिन बैठते हैं, पब्लिक को फेस करते हैं। ये नहीं कि हम वहाँ से उठ के आ गए फिर हम फेस नहीं करते, हम अपने एरियाज़ में नहीं जाते, हम जाते हैं, बैठते हैं सुबह से शाम तक। मेरी रूटीन है, मैं जो है पब्लिक को सुनता हूँ, लेकिन ऑल इज़ नॉट वेल, कुछ अच्छा नहीं है। जब आप ऑन बोर्ड लेंगे हर एक को और इस चीज़ को आप तफरीक को कम करेंगे, किसी को 400 मिलियन, किसी को 10 बिलियन, किसी को 15 बिलियन, और अफसोस के साथ 10-15 बिलियन वाले भी खुश नहीं है कि कम है। तो जनाब स्पीकर साहब, जॉब्स, जनाब CM साहब, आपका एग्रीकल्चर बिल्कुल तबाह है। अगर सोलर प्लेट्स दिए गए हैं, एक टेंशन की फिजा है, वो सोलर प्लेट का क्रेडिट भी आपको CM साहब जाता है। मैंने इसी असम्बली में 24 में मैं स्पीच करता था, खड़ा होता था कि खुदारा आप ज़मींदार तबके को आप जो है हाथ में ले ले, ज़मींदार तबका जो आपको याद होगा जनाब स्पीकर साहब, आपने मुझे कहा सोल्यूशन, मैंने कहा सोल्यूशन स्पीकर साहब फेडरल और मरकज़ के सब्सिडी की जो है मद में 74 अरब रुपये है, 74 अरब रुपये कौन दे सकते हैं? तो जनाब स्पीकर साहब, लाइव स्टॉक आपका जो है बहुत तबाह है, बुरा हाल है। 2 साल गुजर गए, हम हुकूमत, मैं पोजीशन से हूँ, हुकूमत की तरफ से एक बेड भी एक जो है मालदार को नहीं दिया गया। लाइव स्टॉक को भी आप देखें, एग्रीकल्चर को भी आप देखें, हर सेक्टर को देखें। आज मरियम बीबी हर सेक्टर पे काम कर रही है। अभी वो जो है कहते हैं कि मैं ऐसे विलेजेस बनाऊंगी, मॉडल विलेजेस। अभी मतलब हर सेक्टर को उसने छोड़ा नहीं। वो आई थी, हम चूँकि मौजूद नहीं थे, नहीं मिल सके, तो मेरी सजेशन है कि लाइव स्टॉक है, एग्रीकल्चर है। अभी तक आज तक 2 साल गुजर गए, मैं कम से कम अपने एरिया में मैंने लाइव स्टॉक पे
میں سر آپ کے علاقے میں ویسے آپ کے ساتھ ایگزیکٹلی آپ دستگیر کی بات ہے سی ایم صاحب، میں نے دستگیر صاحب باقی آپ کے علاقے میں بہت بڑا واقعہ ہوا ہے، آپ اس کو پڑھا جائیں۔ اسپیکر صاحب، میں اسی اسمبلی پہ 2 سال پہلے چیختا رہا ہوں کہ صدر تانے کے لیے، صدر تانہ، اور مزے کی بات دیکھیں صدر تانہ اور سٹی تانہ جو ہے آپس میں ایک دیوار ہے، ایک دیوار کے بھی، پلیز سر پلیز مجھے آپ ابھی آپ لینڈ آرڈر پہ آ گئے تو میں لینڈ آرڈر پہ بات کروں گا۔ سٹی تانہ آپ کا شہر میں ہے، صدر تانہ بھی آپ کے شہر میں ہے۔ میں نے اسی اسمبلی فلور پہ آئی جی صاحب بیٹھے ہوئے تھے، میں نے ریکویسٹ کیا، میں نے کہا آئی جی صاحب صدر تانے کے لیے مفت جگہ پڑے، لیکن 80 ملین روپے آپ لوگوں کے پاس نہیں ہے کہ آپ صدر تانہ بنیں۔ لینڈ آرڈر کی سچویشن کیسی ٹھیک ہوگی؟ جناب اسپیکر صاحب، راتوں رات 600-700 بندے انٹر ہو جاتے، آپ کی سیکیورٹی کہاں پہ ہے؟ 600-700 بندے آ کے پورا آپ کا ڈسٹرکٹ جو ہے سنبھال لیتے ہیں، آپ کے پاس صدر تانہ آپ کا جو ہے بازار میں ہے۔ اچھا، صدر تانہ اور سٹی تانے کے درمیان ایک دیوار ہے۔ میں نے اسی اسمبلی میں ریکویسٹ کی ہے، میں نے اپنے اسپیچ میں آپ کو ریکارڈ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ خدا را 80 ملین کا ایک صدر تانہ ڈی آئی جی وزیر خان ناصر صاحب نے مجھے PC1 دیا، میں نے PC1 بھی شیئر کیا۔ میں آئی جی موزم صاحب سے جا کے ملا، میں نے اسپیچ میں بھی کہا کہ خدا را ہمیں صدر تانہ دے دیں۔ 2 تھانے ہمارے، دیوار ایک ہے، دونوں آ کے راتوں رات سارے ویپن اٹھا کے لے گئے، وہ بھی گاڑیوں میں، سرکار کی گاڑیوں میں۔ سیکیورٹی لیبس کی دیکھیں بات ہوتی ہے، سیکیورٹی لیبس ہے کہ ایک رات میں 600-700 بندہ داخل ہو جاتا ہے، سیکیورٹی کام پہ ہے۔ اچھا، کہاں سے ہے؟ بقول مولانا صاحب کے، مولانا فضل الرحمان صاحب کے، کہ ایک انار کا جو ہے وہ کارٹن پکڑا جاتا ہے، ایک انار کا کارٹن پکڑا جاتا ہے، ویپن اور سوسائڈر آتا ہے، پتہ نہیں چلتا ہے، وہ ہاتھ نہیں لگتا ہے، انار کا پیکٹ، انار کا جو ہے کارٹن کریٹ ہاتھ میں لگ جاتا ہے۔ تو سیکیورٹی لیبس ہے۔ جناب اسپیکر صاحب، ہماری بلوچی کا قصہ ہے کہ کسی نادان کی بھی آپ سنیں، نادان کو بھی آپ سنیں، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، میں آپ کو سجیشن دے رہا ہوں، ہو سکتا ہے میری باتیں ٹھیک نہیں ہے، لیکن میں آپ کو سجیشن دے رہا ہوں کہ لینڈ آرڈر کی سچویشن کیسی بہتر بنائی جائے۔ جناب اسپیکر صاحب، 7-8 دن تک ہمارے ڈسٹرکٹ کے لوگ اپنے گھروں میں محصور رہے، کسی کے گھر آٹا نہیں، کسی کے گھر چاول نہیں، کسی کے گھر کھانے کو نہیں، 8 دن تک۔ اور ڈرائیور، ایمبولینسز کے ڈرائیور، بچے ہمارے کالج کے ہوسٹیجز تھے، ہمارے ایمبولینس ڈرائیور، ہمارے سٹیزن، ہمارے شہری، بوڑھے، 4 سال کے، 5 سال کے بچے، میں وہ لسٹ سی ایم صاحب سے شیئر کروں گا کہ کتنے بچے، کتنے جوان، کتنے بوڑھے اور ڈرائیور جو ایمبولینس کے تھے کتنے شہید ہو گئے۔ تو جناب اسپیکر صاحب، اس پہ کچھ سوچنے کی ضرورت ہے کہ آیا راتوں رات ایک ہی رات میں جو ہے پورا جو ہے کنٹرول حاصل کیا جاتا ہے ایک ڈسٹرکٹ کا؟ آیا اس میں کہاں سے ہماری کوتاہی ہوئی، کیوں ہوئی؟ آیا ہمارے 2 تانے ایک شہر کے اندر ہم نے بٹھا دیے ان کو کہ جی آل از ویل، آل از نوٹ ویل۔ اچھکزی صاحب کا مجھے افسوس ہوا کہ اپوزیشن لیڈر ہیں کہ اس ٹائم آپ کو بٹھایا گیا ہے اور آپ بیٹھ کے ٹوٹل جو ہے بلوچستان کو آپ تقسیم کر رہے، ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں۔ تو آپ نے بوجھ سارا سیکیورٹی لیبس پہ ڈال دیا۔ میں سر اس ٹائم ہمارے کو اپنا سیاست کر رہے ہیں، سیاست کا ٹائم نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جی کوئٹہ از اونلی فار اس، وی آر بیفور نوٹ آفٹر۔ سر یہ آفٹر اور بیفور کی باتیں نہیں ہے کہ میں جو ہے کوئٹہ میرا، یہ میرا ہے، وہ میرا، یہ میرا ہے۔ اس ٹائم آپ نے بیٹھنا ہے ایز اے پوزیشن لیڈر، اتنا بڑا جو ہے خط والا بندہ اگر آ کے صرف اور صرف ایک 10 ایکڑ کی باتیں کرے، کس کے پاس 10 ایکڑ نہیں ہے، کس کے پاس نہیں ہے۔ اسلام آباد والے بیٹھے، ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہاں پہ بلوچستان میں گراؤنڈ ریئلٹیز کیا ہے۔ ابھی تک بلوچستان آپ جائیں، اسلام آباد والے کہتے ہیں آپ بلوچی لوگ، آپ بلوچی لوگ۔ بھائی ہم بلوچی لینگویج کو بلوچی کہتے ہیں، ہم بلوچ ٹرائب کو بلوچ کہتے ہیں، بلوچی لینگویج کو کہتے ہیں۔ ابھی تک اسلام آباد والوں کو یہ پتہ نہیں ہے، وہ کہتے ہیں آپ بلوچی لوگ، آپ براوی لوگ۔ براوی از اے لینگویج، بلوچی از اے لینگویج، بٹ ٹرائب از بلوچ۔ بلوچ ٹرائب ہے، لینگویج براوی اینڈ بلوچی۔ تو جناب اسپیکر صاحب، میری گزارش یہ ہے کہ جب آپ کے آفیسرز، ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس، آپ کے ڈسٹرکٹ کے ہیڈ، اور وہ یرغمال بنائے جاتے ہیں، آیا وجہ کیا ہے؟ تھینک یو پلیز، میں کچھ پوائنٹس میرے رہ گئے۔ جب آپ کے ایم پی ایز کمزور ہوں گے، ان کے پاس فنڈ نہیں ہوں گے، وہ صرف اس چیز کو چیک کرنے کی ضرورت ہے جناب اسپیکر صاحب کہ لوگ وہاں کیوں مائل ہو رہے ہیں۔
सीएम साहब इस चीज़ को आप देखें कि लोगों की अट्रैक्शन वहाँ पे क्यों जा रही है। जैसे आजी जावेद साहब ने कहा, एमपीए कमजोर होने का तो ये मतलब तो नहीं है कि हथियार उठा लें। मेरी गुजारिश ये है कि आपके 30-35 लाख नौजवान बेरोजगार पड़े हैं। आपको जो ऐसे पैकेजेस जनाब सीएम साहब के आप ऐसे पैकेजेस हर डिस्ट्रिक्ट को दें, आपके पास बॉर्डर्स हैं, आप बॉर्डर टैक्स रख दें, 50% आप बॉर्डर को दे दे, 50% सॉरी आप फेडरल को दे दे, 50% आप प्रोविंस को दे दे। इन्हीं टैक्सेस से कलेक्शन से आप जो है नौजवान को यूथ को इंगेज कर सकते हैं। जैसे हमारे मिनिस्टर हेल्थ ने कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे अपने आर्डर किए, बाकी जो आर्डर्स पे 1.5-2 साल हो गए अभी तक आर्डर्स नहीं हो रहे और नौजवान बेरोज़गार फिरते हैं। आप ये देखें कि लोग सब बेरोज़गारी की वजह से और लोग बॉर्डर की बंदिश की वजह से। हमारे यहाँ जैसे रक्षान डिवीज़न का बताया जी साहब ने, रक्षान डिवीज़न में हमारा तकरीबन ये जो 4 डिस्ट्रिक्ट है, मैं मस्तूम कोयटा खलात वगैरह तक नहीं जाऊंगा, 4 डिस्ट्रिक्ट के लोग हैं हमारे, लोग बॉर्डर के साथ जुड़े हुए। जब बॉर्डर के साथ जुड़े हुए लोग हैं सर, तो उनका कारोबार बिफोर 47 गद्दों पे था, ऊँटों पे था। अभी जो है गाड़ियों का सिलसिला आ गया है। अगर आप बॉर्डर पे लोगों को एंगेज करेंगे, यही लोग जो है एंगेज होंगे। अगर आप जो है यूथ को एंगेज करेंगे, आप कोशिश करें कि लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बेहतर बनाने के लिए लोगों को आप जॉब्स दे दें, रोजगार दे दें। अगर जनाब स्पीकर यहाँ पर आकर हम गुफ्तन नशिस्तन बर्खास्तन वाला किस्सा करें, मेरे ख्याल में ये मसाइल का नहीं है। इसमें सैडिक को हमने समझना है कि इसकी सोल्यूशन क्या है। जो वाक़यात हुए आप इसकी मजम्मत करते हैं? मैं कंडेम सर इसकी पहले कर चुका हूँ।